अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ अरीज और आप हैं इस वक्त मेरे यूट्यूब चैनल अरीज शाह नावल्स पे। आज हम रीड करेंगे इश्क दिलबरम की। मेरे ख्याल में सेकंड लास्ट एपिसोड होनी चाहिए आज। तो देखते हैं कि आज सेकंड लास्ट एपिसोड हमसे होती है कि नहीं होती। लेट्स स्टार्ट। कलब की वापसी फजर की अजानों के बाद हुई थी और जब वो आया शिजरा गहरी नींद में थी। इसके माथे को अपने लबों से छूते हुए इसने एक नज़र इसके बैग पर डाली थी। 2 दिन के बाद इसके एग्ज़ाम शुरू होने वाले थे। वो जाने की मुकम्मल तैयारी कर चुकी थी, लेकिन क्या इसके जाने के बाद वो इसकी कमी महसूस करेगा? क्या इसके जाने से इसे कोई फ़र्क पड़ेगा? वो तो इतने सालों से अकेला था, इसे कोई मसला नहीं हुआ तो अब क्यों होता। लेकिन अब बहुत कुछ बदल चुका था, अब इसे इसकी आदत हो चुकी थी। इसकी शरारतें, इसकी बचकाना हरकतें जो पहले कलब को बुरी लगती थी अब अच्छी लगने लगी थी। इसके बिना सर पैर की बातें अब इसे हंसने पर मजबूर कर देती थी। कलब का वो आदमी जिसे वो रोज़ घर पर भेजता था शिजरा को पुकारने के लिए कोई चीज़ देने के पकाने के लिए कोई चीज़ देने के लिए, आज आया ही नहीं था। कलब को खुद ही आना पड़ा। तब कलब ने असमारा और इसकी गुफ्तगू फ़ोन पर सुन ली थी। इसका हारा हुआ टूटा हुआ लहजा सुनकर कलब को अपने रवैये पर बेहद शर्मिंदगी हुई। वो एक छोटी सी लड़की को अपनी मोहब्बत के लिए तड़पा रहा था, जो इसके लिए अपना सब कुछ छोड़ आई थी। यहाँ तक कि अपने घर वालों से बगावत करके आई थी। वो एक ऐसी लड़की का दिल मज़ीद नहीं दुखा सकता था जो इसके लिए इस हद तक जाने को तैयार थी। पिछले 2 माह से वो इसके साथ बहुत बुरा सलूक कर रहा था और किसी को आजमाने के लिए इतना इम्तहान काफ़ी था। वो इसके सामने इसकी मोहब्बत को वक्ती और जज्बाती फ़ैसला करार दे चुका था, लेकिन इसके जज्बात की शिद्दत को देखते हुए ख़ुद को गलत तस्वुर करने लगा था। वो ख़ुद भी थक चुका था। खुद से लड़ते लड़ते वो भी अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहता था। वो भी एक नई ज़िंदगी की शुरुआत करना चाहता था और अब इसकी नई ज़िंदगी, इसके नया हमसफ़र भी इसके साथ था। इसने फ़ैसला कर लिया था कि अब वो शिजरा को कोई तकलीफ़ नहीं देगा। बहुत बर्दाश्त कर लिया इसने अपनी मोहब्बत की खातिर, अब मज़ीद नहीं। इसने फ़ैसला कर लिया था कि वो शिजरा के साथ एक नई ज़िंदगी की शुरुआत करेगा जिसमें वो और शिजरा एक खूबसूरत ज़िंदगी जिएंगे। इसकी आंख खुली तो शिजरा अपना सामान मुकम्मल पैक कर चुकी थी और अब कुछ ज़रूरी चीज़ें आखिरी बार चेक कर रही थी। हो गई मुकम्मल तैयारी जाने की? वो बेड पर लेटे लेटे पूछने लगा। जी तैयारी तो तकरीबन हो गई है, बस ये आखिरी बार चेक कर रही हूँ। आप उठकर फ्रेश हो जाएं, तब तक मैं नाश्ता लेकर आती हूँ, मैंने बना कर रखा है। वो एक नज़र इसे देखती अपनी नज़रें झुकाकर बाहर निकल गई थी। इसकी शर्माहट को महसूस करके कलब के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। कलब तो इसे बहुत बोल्ड किस्म की लड़की समझता था। इसे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कि वो इसकी ज़रा सी कुर्बत पर यूँ घबरा जाएगी, लेकिन इसे शर्माते देखकर इसके दिल में हलचल सी पैदा हो गई थी। इसे अच्छा लग रहा था अपनी बीवी का ये नया रूप। वो वैसे भी बहुत प्यारी थी और शर्माते हुए और भी ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी। कलब का दिल चाहा कि वो जाने से पहले एक बार इसे ज़रूर बताए कि वो यूँ शर्माते हुए किस तरह इसके धड़कनों में हलचल मचा रही है, लेकिन वो जानता था ऐसा करने से यकीनन वो लेट हो जाएगा और ऐसा तो वो हरगिज़ नहीं चाहता था। वो शिज़ा को वक्त पर घर पहुंचा देना चाहता था कि ताकि वो पेपर से पहले आराम कर ले और अगर कोई तैयारी बाकी है तो वो भी पुरसकून होकर तैयारी भी मुकम्मल कर ले। असमारा तो पढ़ाई में शुरू से ही अच्छी थी, लेकिन शिजरा के बारे में वो नहीं जानता था। हाँ, पर जिस तरह से अपनी पढ़ाई को लेकर वो सीरियस थी, इसके अंदाज से कलब को अंदाज़ा हो चुका था कि वो भी पढ़ाई में काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, वरना आजकल की लड़कियों को पढ़ाई पर ध्यान देने में कोई खास इंटरेस्ट ही नहीं होता। इसके सामने तो इस हवाले से भी एक जीती जागती कहानी थी जो इसके घर का हिस्सा रही थी। किरण ने कभी भी पढ़ाई में इंटरेस्ट नहीं लिया था, वही ज़बरदस्ती इसे पढ़ाई की तरफ धकेलता रहा था, वरना इसे तो बस फैशन मैगज़ीन और फैशन शो से ही फुर्सत नहीं मिलती थी। वो अक्सर मैगज़ीन की दोशीज़ाओं को अपने साथ कंपेयर करती थी और फिर इनसे ज़्यादा हसीन लगने के लिए कोशिश जारी रख कर लेती। ऐसे में इसकी पढ़ाई पर कोई असर पड़ता है या वो फेल हो जाती है, इसे कोई मतलब ना था। इसे सिर्फ़ और सिर्फ एक चीज़ से मतलब था कि वो किस तरह अपने आप को मज़ीद खूबसूरत बनाए। इस बात में कोई शक नहीं था कि वो बेहद हसीन थी, लेकिन एक खूबसूरत चेहरे के साथ एक बहुत बदसूरत दिल की मालिक थी। कलब जो अपने तमाम तर जज्बात सिर्फ इसी तक महदूद रखे हुए था, अपने दिल को हर तरह से इसका पाबंद किए हुए था, इसने इसी दिल को तोड़ दिया। इसने कलब का बहुत दिल दिल बुरी तरह से दुखाया था। शिजरा पर भरोसा करना इसके लिए मुश्किल था। शायद किरण की तरफ से ये बेवफाई कभी कलब भूल नहीं सकता था। इसके जाने के बाद इसकी ज़िंदगी किस तरह से ख़राब हुई थी वो बहुत अच्छे तरीके से समझता था। एक वक्त था जब दुनिया इसे कलब के नाम से जानती थी और जहाँ जाती थी लोग इसे कलब की मनकूहा कहकर पुकारते थे, और फिर एक वक्त आया जब हर कोई कलब से इसे छोड़ने की वजह पूछता था। बहुत सारे लोगों को ये गलतफहमी थी कि कलब ने इसे तलाक दे दी, लेकिन ये हकीकत नहीं थी। इतना सब कुछ हो जाने के बावजूद भी अब तक वो कलब के निकाह में थी और वो शायद
نہ ہوتی اگر اس رات دادا جان کی اچانک طبیعت خراب نہ ہو جاتی۔ اس رات دادا جان نے کرن کی انتہائی بےہودہ تصویریں دیکھی تھی جو وہ گھر سے بھاگ کر کراچی کے ایک اسٹوڈیو میں فوٹو شوٹ کروا کے آئی تھی۔ ان تصویروں نے دادا جان سے ان کا غرور چھین لیا۔ دادا جان کے لیے یہ بات قبول کرنا بے حد مشکل ہو گیا کہ ان تصویروں میں کوئی اور نہیں بلکہ ان کی لاڈلی پوتی ہے۔ دادا جان کو اتنا بڑا صدمہ لگا کہ ان کے دل نے حرکت کرنا چھوڑ دی اور شاید اس دن وہ اپنی سانسیں بھی چھوڑ دیتے کہ اللہ تعالیٰ کو ان پر رحم آ گیا۔ دادا جان ہسپتال سے تو ٹھیک ہو کر گھر واپس آ گئے لیکن کرن ان کے دل سے اتر چکی تھی۔ دادا جان نے فیصلہ کر دیا کہ اب کرن اس کے گھر میں نہیں رہ سکتی۔ اگر کرن اپنی یہ بےہودہ ضد نہیں چھوڑ سکتی تو انہیں بھی پوتی کے طور پر قبول نہیں۔ کرن نے انتہائی بے لحاظی کا ثبوت دیتے ہوئے انہیں کہہ دیا کہ ان کی اسے بھی ضرورت نہیں، بس اسے اس کا حصہ دے دیا جائے، اور دادا جان نے خاموشی سے اس کے حصے کی جائیداد جو کئی سال پہلے وہ اس کے نام کر چکے تھے اس کے حوالے کر دی اور اسے اس گھر سے چلے جانے کا حکم دے دیا۔ دادا جان کے سامنے مزید کوئی بات کو مزید ہوا نہیں دینا چاہتا تھا، اس لیے کرن کے جاتے ہی موضوع بند کر دیا گیا۔ دادا جان کا حکم تھا کہ وہ کرن سے تعلق رکھے گا، وہ اس سے اپنا تعلق ختم کر لیں گے۔ اس باغی لڑکی سے ان کے گھر کا کوئی پر تعلق نہیں رکھ سکتا اور نہ ہی ان کے خاندان میں کوئی اس کی جگہ ہے اور نہ ہی کلب سے اس طرح کا کوئی لینا دینا ہے۔ دادا جان کے حکم کو پورے گھر میں بتا دیا گیا تھا، جس کے بعد ان سب لوگ یہی سوچنے لگے کہ کلب اور کرن کی طلاق ہو گئی ہے۔ کرن نے کبھی مڑ کر نہ دیکھا اور اپنی زندگی میں مصروف ہو گئی۔ کلب بھی اس سے اب کسی طرح کا کوئی تعلق نہیں چاہتا تھا، اسی لیے اس نے بھی کبھی بھی دوبارہ کرن کا ذکر نہ کیا اور نہ ہی گھر میں پھر کبھی طلاق کی بات ہوئی۔ اور اب کلب کو گئے ہوئے نہ جانے، کلب کو جس کے ہونے یا نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ اس نے گاڑی آ کر قادر ہاؤس کے باہر روکی تھی۔ راستے میں اس نے کوئی جگہ پر گاڑی روک کر شجرا کے ساتھ لنچ کیا تھا جو اسے بالکل پسند نہیں آیا تھا۔ اسے گھر کے کھانے کے علاوہ اور کوئی کھانا پسند نہیں آتا تھا۔ یہ بات شجرا بہت اچھے طریقے سے سمجھ گئی تھی۔ اسے خود بھی بہت پسند تھا کلب کے لیے کھانا بنانا، وہ بہت شوق سے یہ سارے کام کر رہی تھی۔ کلب کی تو کوشش تھی کہ وہ اس سے یہ سارے کام کروا کر وہاں سے بھگا دے گا، لیکن اس کی کوشش کو وہ بری طرح سے ناکام کر چکی تھی کیونکہ اس طرح سے وہ اس سے دور چلی جائے اس کی محبت کی توہین تھی جو وہ کبھی بھی برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ اس نے کلب کو بہت آسانی سے یہ بات سمجھا دی تھی کہ وہ اس کے لیے ہر طرح کی مشکل برداشت کرنے کے لیے تیار ہے۔ وہ اس سے سچی محبت کرتی ہے اور محبت میں یہ چھوٹے چھوٹے امتحان کوئی معنی نہیں رکھتے۔ کلب اسے ہرانے میں ہر طرح سے ناکام رہا تھا لیکن اسے افسوس نہیں تھا۔ شاید وہ ہار جاتی تو اسے افسوس ہوتا، لیکن وہ جیت گئی تھی۔ ہر معاملے میں اس کی محبت بہت خوبصورت تھی جسے اپنے لیے محسوس کر کے کلب کو خوشی ہوئی تھی۔ ہاں، کلب خوش تھا اس کی محبت کو محسوس کر کے۔ شجرا کی محبت کی کامیابی پر وہ بہت خوش تھا، لیکن اب وہ یہ بھی چاہتا تھا کہ وہ اپنے ایگزام میں کامیابی حاصل کرے، ورنہ اس وقت وہ اپنے جذبات کو نظر انداز کر کے اسے یہاں ہرگز نہیں آنے دیتا۔ کلب اپنا بہت خیال رکھیے گا اور کچھ دن تو کھانا آپ کو ہوٹل سے ہی کھانا پڑے گا۔ ویسے میں بہت اچھا پکاتی تو نہیں ہوں لیکن شاید ہوٹل والوں سے اچھا ہی بنا لیتی ہوں، پر جب بھی آپ ہوٹل والوں کا کھانا کھائیں گے مجھے مس کال کیجیے گا تاکہ میں پیپر دینے کے بعد جلدی آنے کی کوشش کروں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے آپ نے مجھ سے اتنا کام کروایا ہے کہ اب میں کچھ دن ریسٹ کرنا چاہتی ہوں، تو میرا جلدی واپس آنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ وہ بڑے ناز سے اسے دیکھتے ہوئے بولی، تمہارا ارادہ ہو یا نہ ہو لیکن میں تمہیں کچھ باتیں کلیئر کر کے بتا دینا چاہتا ہوں۔ 17 تاریخ کو تمہارے پیپر ختم ہوں گے تو 17 تاریخ صبح سب کو بائے کہہ دینا اور اپنا بیگ بھی ساتھ ہی کالج لے کر آنا، وہیں سے تمہیں پک کرنے کے لیے آ جاؤں گا اور تمہارے یہ نخرے میں بعد میں اٹھاؤں گا۔ فی الحال مجھے واپس جانا ہے، سو تم اپنا خیال رکھنا، وہ اچھے سے پیپر دینا۔ اگر کوئی سپلی وغیرہ آئی تو اسے کلیئر کر پاؤ گی، یہ تمہاری بھول ہے، یاد رکھنا، کیونکہ اب تم ایک شادی شدہ لڑکی اور ایک شادی شدہ لڑکی کی بہت ساری ذمہ داریاں ہوتی ہیں، تم پر بھی بہت ساری ذمہ داریاں آئیں گی آنے والے دنوں میں، تو بہتر ہے کہ اپنے ایگزام دو اور اپنی ذمہ داریوں کی جانب دھیان دو۔ اب تمہیں ڈبل ڈیل دینے کا میرا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ آئی بات سمجھ میں؟ وہ اس کے گال کو نرمی سے چھوتے ہوئے اچانک اس کی جانب جھکا تو شجرا نے اپنی سانسیں روک لی۔ اس کی حرکت نے کلب کے چہرے پر مسکراہٹ بکھیر دی تھی۔ اپنا خیال رکھنا، وہ پیچھے ہوتے ہوئے کہنے لگا، آپ مجھے مس کریں گے؟ اس سے پہلے کہ وہ گاڑی سے اترتی ایک بار پھر سے شرارت سے سوال کرنے لگی، اگر مجھے تمہاری یاد آئی تو میں مس کال کر لوں گا، بلکہ چھوڑو میں تمہیں مس کرنے کی کوشش کروں گا، لیکن تم ان فضولیات میں پڑھنے کی ضرورت نہیں، اپنے ایگزام پر دھیان دینا، یہ نہ ہو کہ پیپرز لکھنے کے بجائے وہاں میرا اسکیچ بناتی رہو۔ وہ اسے گہری نظروں سے دیکھتے ہوئے بولا، اب اتنی بھی دیوانی نہیں ہوئی آپ کی کلب صاحب، آپ نے ضرورت سے زیادہ خوش فہمیاں نہیں پال رکھی؟ وہ اسے دیکھتے ہوئے مسکراہٹ دبا کر بولی، اب خوش فہمیاں میں بھی تو تم نے ہی ڈالا ہے دلبرم۔
वो इसी के अंदाज में बोला। वो मुस्कुराते हुए गाड़ी का दरवाज़ा खोलते बाहर निकल गई, जबकि कलब गाड़ी स्टार्ट करने लगा था जब अचानक इसे अपने गाल पर नरम लबों का लम्स महसूस हुआ। इससे पहले कि वो इसे अपने हिसार में कैद करता, वो फ़ौरन गाड़ी से नीचे उतर गई थी। मैं आपको बहुत मिस करूँगी, लेकिन अब जब भी मिस करेंगे मुझे फ़ोन कीजिएगा। मुझे यकीन है कि आप मुझे ज़रूर फ़ोन करेंगे, क्योंकि मुझे यकीन है कि आपको मैं ज़रूर याद आऊँगी। वो मुस्कुराकर कहती घर के अंदर दाखिल हो गई थी, जबकि वो इसके घर के अंदर दाखिल होते ही गाड़ी स्टार्ट करता मुस्कुराता हुआ वहाँ से निकल चुका था। लड़की, तुम पिछले 10 मिनट से बाहर गाड़ी में बैठी मेरे भाई को कौन से राज की बातें बता रही थी जो ख़त्म होने में नहीं आ रही थी? जल्दी से बताओ मुझे। तुमने मेरे खिलाफ क्या क्या कान भरे हैं इनके? वो अंदर तक नहीं आए, इसके आते ही अस्मारा इससे टकराई थी, क्योंकि वो काफ़ी देर से दरवाजे पर खड़ी इसके अंदर आने का इंतज़ार कर रही थी। इसके आते ही इसका शर्माया हुआ चेहरा देख वो बेहद खुश हुई थी। इसे लगा था कल भी अंदर आएगा, लेकिन वो तो नहीं आया। लेकिन इसकी बेशर्म सहेली ज़रूरत से ज़्यादा शर्मा रही थी, और इसका यूँ शर्माना अस्मारा के लिए बेहद नया था। इसने कभी इसे यूँ शर्माते हुए नहीं देखा था, इसीलिए वो इससे पूछने लगी, हाँ, मैंने तुम्हारे भैया से बहुत सारी बातें की, कह कर कान भर दिए हैं, अब वो कभी तुमसे नहीं मिलने आएंगे। वो इसके गले मिलते हुए मुस्कुरा कर कहती घर के अंदर दाखिल हुई, हाँ हाँ, भर दो इनके कान। बहरहाल वो अंदर क्यों नहीं है? कम से कम अंदर तो आने का कहती, तुमने तो बाहर से ही इन्हें भेज दिया। वो शिकवा करने लगी थी। वो जल्दी में थे, बस मुझे छोड़ने आए थे। यही बहुत बड़ी बात है, इनके पास बिल्कुल टाइम नहीं था। तुम्हें पता है कल रात भी वो अपने काम पर चले गए थे, मैं अकेली रही। चिज़रा इसे वजह बताने लगी। क्या हर रात को अकेले रहना पड़ता है यार? कैसे रहती होगी तुम अकेले? मैंने तो सुना है कि वहाँ तुम्हारे आसपास कोई नहीं होता, ना कोई मुलाजिम और ना ही कोई और। तुम्हें डर नहीं लगता अकेले वहाँ होती हो तो? न जाने अब तक तो मैं मर चुकी होती। अस्मारा इसीलिए मम्मी के रूम में ले जा रही थी। शुरू शुरू में बहुत डर लगता था, लेकिन तब कलब ने मुझे अकेले नहीं छोड़ा। फिर आहिस्ता आहिस्ता आदत होगी, और घर इतना बड़ा नहीं है कि मैं डर जाऊँ या खो जाऊँ। और गांव है, वहाँ आगे पीछे बहुत लोग रहते हैं। हमारा घर तो गांव के बीचों बीच है, किसी किस्म का कोई मसला नहीं होता। मैं तो बहुत आसानी से एडजस्ट कर चुकी हूँ। अब तुम आना कभी, मैं तुम्हें पूरा घर दिखाऊंगी, और गांव बहुत खूबसूरत है, तुम्हें वहाँ रहकर बहुत खुशी होगी। किसी दिन आना तुम भैया को लेकर, तुम्हें भी बहुत मज़ा आएगा वहाँ। वो इससे कहकर अपनी माँ की जानिब बढ़ गई थी। आ गई मेरी शहज़ादी घर वापस। मुझे तो लगा था कि कलब तुम्हें अपनी हवेली छोड़ जाएगा, तो अस्मारा को भी मौका मिल जाएगा मायके में जाकर रहने का, लेकिन कलब तो तुम्हें यहीं पर छोड़ गया। चलो अच्छा ही हो गया, तुम दोनों चली जाना, हो आना वहाँ से भी, और वहाँ उन लोगों को भी अच्छा लगेगा। और तुम अस्मारा के साथ जाना, वो इसे अपने साथ लेकर ही वापस आ जाना। ये लड़की अपना बिल्कुल ख्याल नहीं रखती, बिल्कुल बच्चों की तरह इसका ख्याल रखना पड़ता है। मामा इससे मिलते हुए इसे हदायत देते हुए अस्मारा के बारे में बताने लगी, तो अस्मारा और वो दोनों खिलखिलाई। मामा आप फिक्र ना करें, अब मैं आ गई हूँ ना, अब देखिएगा मैं इसका किस तरह से ख्याल रखती हूँ। कोई भी गैर कानूनी काम बिल्कुल भी नहीं करने दूंगी इसे। अब ये मोहतरमा अकेली नहीं है, अपने साथ साथ इस नन्हे से फरिश्ते का भी ख्याल रखना होगा, जो फ़िलहाल पूरी दुनिया पूरी तरह से सिर्फ इन पर ही डिपेंडेड है, और मैं इसे बिल्कुल लापरवाही नहीं करने दूंगी। आप इसकी तरफ से बिल्कुल बेफिक्र हो जाएं। आप छोटू की फुप्पो आ गई है इसका ख्याल रखने के लिए। इसने मुस्कुराते हुए अस्मारा को अपने साथ लगाया, जबकि अपने बारे में इन दोनों को गुफ्तगू करते देख वो सर झुकाए सिर्फ मुस्कुरा रही थी। यहाँ हर किसी को इसकी कितनी परवाह थी। इसे बेहद हसीन रिश्ते मिले थे, और इनका शुक्रिया अदा करती कम था। बेहद मोहब्बत करने वाला शोहर, लाड उठाने वाली सास, और प्यारी सी सहेली बनकर ननद, और इन रिश्तों को पाकर वो अपनी किस्मत पर रश्क करती थी। शादी से पहले इसे शादी के नाम से भी डर लगता था। सास और ननद के खिलाफ ऐसे ऐसे किस्से सुन रखे थे कि इन रिश्तों का नाम लेते हुए भी इसे खौफ महसूस होता था, लेकिन अब ऐसा नहीं था। इसकी सारी गलत फहमियाँ दूर हो चुकी थी। अब वो अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश थी। शादी से पहले ही लड़कियां अपनी सास और ननद को गलत नज़रिए से देखती हैं, जिसकी बड़ी वजह इनके साथ उठने बैठने वाली लड़कियां इनके दिमाग में सास और ननद को लेकर अजीब तरह की बातें डाल देती हैं। इसके बाद लड़कियां अपनी सास और ननद को इस नज़रिए से देखने लगती हैं जिस नज़रिए से इनकी सहेलियां इन्हें दिखाती हैं, जिसकी वजह से लड़की अपने ही ससुराल में कभी कामयाब नहीं हो पाती। लेकिन अस्मारा के साथ ऐसा नहीं हुआ था। वो बहुत जल्दी इस बात को समझ गई थी कि अब तक जो कुछ अपने ससुराल के बारे में सोचती आई है वो बहुत गलत है। इसकी अम्मी ने भी इसे यही कहा था कि ज़रूरी नहीं कि तुम्हारा ससुराल अच्छा हो, लेकिन इनकी ये खासियत थी कि उन्होंने कभी भी अस्मारा को ये नहीं कहा था कि बुरे लोगों के साथ तुम भी बुरी बन जाना। उन्होंने इसे समझा कर बेचा था, तुम्हारे सास और तुम्हारी ननद कैसी भी हों, तुम अब अपनी तरबियत को कभी दागदार मत होने देना।
तुम अपनी माँ का सर कभी भी झुकने मत देना। लेकिन ये तो अल्लाह की करम नवाज़ी थी कि इसके साथ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। इसने अपनी सास और अपनी ननद को अपनी सोच से भरकर पाया था। अपने ससुराल में वो एक कामयाब ज़िंदगी गुजार रही थी, और अपने ससुराल में एक कामयाब बीवी, एक कामयाब बहू और एक कामयाब भाभी थी, और अपनी इस कामयाबी पर वो बेहद खुश थी। और अब तो अल्लाह इसे मज़ीद नवाज़ने जा रहा था। औलाद की सूरत में पहला बच्चा होने की वजह से बहुत ज़्यादा टेंशन हो रही थी, लेकिन सब लोग इसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत और तवज्जो दे रहे थे। इसकी टेंशन खुद बहुत ख़त्म हो चुकी थी। अम्मी इसका बहुत ख्याल रखती थी, और शरियार तो इसे आंखों पर बिठा कर रखता था। वो साए की तरह हमेशा इसके साथ रहता। अब तो वैसे भी अक्सर जल्दी वापस आ जाता था। वो हर काम करने की कोशिश करता जो अस्मारा की खुशी की वजह बने। वो पूरे ध्यान से अपने पेपर्स पर लगी हुई थी। आजकल इसका सारा ध्यान सिर्फ़ और सिर्फ अपने होने वाले पेपर्स पर ही था। कलब की याद तो बहुत आती थी। आज इसे यहाँ आए तीसरा दिन था, और कलब ने इसे बिल्कुल फ़ोन नहीं किया था। शायद अभी इसने इसे मिस नहीं किया होगा। जब करेगा तब फ़ोन करेगा, यकीन था इसे। इसने इससे बहुत सारी उम्मीदें नहीं लगाई रखी थी। अब वो कलब को बहुत बेहतर तरीके से समझने लगी थी। कलब के मूड को वो बहुत अच्छे तरीके से समझ गई थी। कलब क्या सोचता है, इन सब कुछ आसानी से समझ आने लगा था। वो जानती थी कलब इतनी जल्दी इसे फ़ोन करके सर पर नहीं चढ़ाएगा, और ना ही इसे ज़रूरत से ज़्यादा अहमियत देकर आसमानों की बुलंदियों पर बिठा देगा। अगर वो इसे मिस करेगा तो अभी खुलकर कभी इसके सामने इजहार नहीं करेगा। फ़िलहाल इसे सब्र करना था, और सब्र कर रही थी। इतना वक्त अपनी स्टडी को दे रही थी। हाय मेरी जानू का हाल तो देखो मेरे भाई के बिना। थोड़ा होश करो लड़की। मैंने अपने भाई को मुंह दिखाना है। ज़रा सी तो मुस्कुराओ। तुम मेरे भाई की याद में देवदास के भी रिकॉर्ड तोड़ना चाहती हो। वो मुस्कुरा कर बोली, अस्मारा मेरे हाथ से ना ज़ाया मत हो जाना। फ़िलहाल मुझे मेरे शोहर की याद बहुत आ रही है। बिल्कुल तंग मत करो मुझे। हद है, तुम्हारे भाई भी ना 3 दिन हो गए हैं, अभी तक फ़ोन नहीं किया। एक बार भी किसी बहाने से ही कर लेते। ज़रूरी थोड़ी है कि आई मिस यू ही कहें। बस फ़ोन करें, एक बार अपनी आवाज़ ही सुना दें। वो काफ़ी उदासी से बोली, अरे हाय अल्लाह, मेरी बेचारे भाई को तो पता भी नहीं होगा कि यहाँ इनकी बेचारी मासूम सी बीवी इनकी यादों में मुझे सुना रही है। और अगर तुम्हें इनकी याद आ रही है तो तुम खुद फ़ोन कर लो। सुननी तो तुम्हें सिर्फ भाई की आवाज़ ही है ना। इसने आइडिया दिया। वो खिल उठी, मैं फ़ोन कर लूँ। वो ये तो नहीं कहेंगे कि ना मैं इनकी याद में पागल होकर इन्हें फ़ोन कर रही हूँ। वो क्या है यार, आने से पहले मैं बड़े नखरे शखरे दिखा कर आई थी कि मैं जल्दी वापस नहीं आने वाली, और अब अगर मैं इन्हें इस तरह से फ़ोन करूँगी तो बाद में मेरा मजाक उड़ाएंगे कि कहेंगे कि मुझसे 4 दिन नहीं रहा गया इनके बगैर, इसलिए बार बार फ़ोन करके इन्हें तंग कर रही हूँ। हद है यार, इतने नखरे दिखाने की क्या ज़रूरत थी। बल्कि अपने दिल की कैफियत अच्छे तरीके से अंदाज़ा था तो ये भी तो कह सकती थी ना कि तुम अपना लकी पेन वहाँ छोड़ आई हो। वो इसके बगैर तुम्हारा गुजारा नहीं, इसे किसी तरह पहुंचा दिया जाए। ना मिलने पर कह देना कि तुम गुजारा कर लोगी। इसके बहाने भी लगाया जा सकता है, लेकिन तुम तो हो ही अक्ल से पैदल। करो यही बैठकर देवदास की मिसालें कायम। मैं तो जा रही हूँ अपने कमरे में, शरियार इंतज़ार कर रहे होंगे। वो किताब बंद करते इसके करीब से उठकर बाहर निकल गई थी। आइडिया बुरा नहीं था। इसने फ़ौरन फ़ोन उठाया और कलब को कॉल मिला दी। दूसरी तरफ से पहले ही बेल पर फ़ोन उठा लिया गया। अस्सलाम वालेकुम। मर्दाना आवाज़, मुस्कुराहट साफ वाजिया थी। वालेकुम सलाम कलब, दरअसल मेरा लकी पेन वहीं छूट गया है। मैंने इसको अलग से रखा है कि इसे अपने हैंड बैग में डालूंगी, लेकिन आते हुए फिर भी छूट गया। प्लीज़ आप वो पेन किसी के हाथ भिजवा दें। क्या है ना कि इसके बिना मेरा गुजारा नहीं है। इसकी फ़ोन से आती आवाज़ पर पहले फ़ौरन से कहने लगी। कलब का दिल चाहा कि वो कहकर लगा कर हंसे। दोपहर में अस्मारा ने इसे फ़ोन किया था और कहा था कि शिज़ा को फ़ोन क्यों नहीं करता, जिस पर कलब ने कहा कि वो भी तो नहीं करती। अगर इसे चंद दिन में मेरी ज़रूरत पड़ी तो मुझे फ़ोन कर लेगी। पर अस्मारा ने कहा कि फ़ोन सिर्फ ज़रूरत पर नहीं किया जा सकता। हो सकता है वो आपको मिस कर रही हो, लेकिन आपको बताना ना चाहती हो कि वो आपको मिस कर रही है। अस्मारा को इस बात पर कलब ने कहा था कि अगर वो मुझे मिस कर रही है तो, लेकिन इसे बताना नहीं चाहती, तो किसी बहाने से फ़ोन कर ले। मुमकिन है कि इसका कोई पेन छूट गया हो जो इसके लिए बेहद लकी हो। बहाना तो कुछ भी हो सकता है, और अब इसके मुंह से वो बहाना सुनकर तो इसने खुद ही इसे दे दिया था। अच्छा तुम्हारा पेन छूट गया, लेकिन यहाँ पे तो कोई पेन नहीं है। शायद तुम अपने बैग में डाल गई होगी। चेक करो अपने बैग को, इसी के अंदर कहीं पड़ा होगा। इतना कुछ तो तुम डाल के रखती हो बैग में। वो इसकी मुश्किल आसान करते हुए बोला, जबकि इस वक्त वो अपने ऑफिस में बैठा हुआ घर पे
بیٹھا ہوا تھا، گھر پر نہیں تھا۔ جب سے شزرا گھر سے گئی تھی اس کا تو گھر جانے کو دل ہی نہیں کرتا تھا۔ کیا تھا گھر میں؟ نہ تو شزرا کی ہنسی گونجتی تھی اور نہ ہی اس کی شرارتیں۔ وہ کیا کرتا وہاں جا کر؟ کھانا تو وہ ہوٹل سے کھا رہا تھا جب سے وہ گئی تھی، اس نے تو گھر کے اندر قدم بھی نہیں رکھا تھا۔ ہاں، آپ کہہ رہے ہیں شاید ایسا ہی ہوگا۔ میں ایسا کرتی ہوں، چیک کر لیتی ہوں۔ میں نے ٹھیک سے چیک نہیں کیا اپنا بیگ۔ وہ کیا ہے نا کہ میرے لیے اتنا اسپیشل ہے کہ اگر وہ گم ہو جائے تو میں بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہوں۔ وہ بے حد دکھی انداز میں بول رہی تھی، جبکہ دوسری طرف سے اس کے چہرے پر مسکراہٹ مزید گہری ہوگی۔ ہاں ہاں، تم ریلیکس ہو کر چیک کر کے مجھے بتا دینا بعد میں، کیونکہ یہاں پر تو کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر ہوتا تو میں تمہیں بتا دیتا۔ اگر وہ تمہارا اتنا اسپیشل پن ہے تو تمہیں لاپرواہی نہیں کرنی چاہیے، خاص کر لکی چیزوں کے حوالے سے انسان کو بالکل بھی لاپرواہ نہیں ہونا چاہیے۔ وہیں دیکھو اپنا پین، مجھے یقین ہے تمہارے بیگ میں ہی ہوگا، وہ فون بند کرتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ جی میں ڈھونڈتی ہوں، اگر نہیں ملا تو میں دوبارہ آپ کو فون کروں گی۔ ایک بار پھر سے آگے پیچھے کی ساری جگہ دیکھ لیجئے گا، اگر وہ اسپیشل نہیں ہوتا تو میں کبھی آپ کو فون نہیں کرتی، اس نے فون رکھتے ہوئے کہا۔ کلب نے اس کی ایکٹنگ کو دل کھول کر داد دی تھی۔ اگر یہ اس کی اپنی پلاننگ نہ ہوتی تو یقیناً اس کی بات کو صحیح سمجھتا۔ فون بند کرنے کے بعد وہ کافی ریلیکس ہو چکی تھی، جبکہ اپنی حرکت پہ سے ہنسی بھی آ رہی تھی۔ لیکن کوئی بات نہیں، محبت اور جنگ میں سب کچھ جائز ہے، یہ بھی تو جائز تھا۔ اس نے کون سا غلط کام کیا تھا؟ بس اپنے شوہر سے بات ہی تو کی تھی، جھوٹ بولا تھا تو وہ کون سا سچائی کی دیوی تھی؟ ضرورت کے وقت جھوٹ بولنے میں کوئی برائی نہیں اس کی نظر میں، لیکن اسمارا نے اسے بہت اچھا آئیڈیا دیا تھا۔ وہ خوش تھی، کل بھی وہ کسی نہ کسی بہانے سے کلب کو فون کر سکتی تھی۔ آج پین گم ہوا تھا تو کل کوئی ضروری نوٹس گھر پر رہ سکتے تھے۔ وہ کھڑکی ٹوٹی ہوئی بارش میں دروازے سے پانی بھی اندر آ سکتا تھا۔ اس کے پاس بہت سارے بہانے تھے، وہ کھل کر کلب سے بات کر سکتی تھی۔ اسے کلب سے بات کرنے کے لیے کوئی مسئلہ درپیش نہیں ہونے والا تھا۔ کلب کو یہ بھی نہیں بتانا چاہتی تھی کہ وہ اسے مس کر رہی ہے، کیونکہ وہ ضرورت سے زیادہ ہی زبان چلا کر آئی تھی۔ لیکن اب کلب سے دور رہنا بھی اس کے لیے بے حد مشکل ہو گیا تھا۔ اسی پیپر سے زیادہ کلب کی فکر ہو رہی تھی کہ اس نے کچھ کھایا بھی ہوگا یا نہیں، کپڑے کہاں سے پہنتا ہوگا، کیونکہ پچھلے کچھ دنوں میں کلب نے یہ بات نوٹ کی ہو یا نہ کی ہو، لیکن کلب کے سارے کپڑے وہ اپنے ہاتھوں سے دھوتی تھی۔ شروع سے اس کے لیے یہ کافی مشکل کام تھا، کیونکہ کلب کی یونیفارم دھونا اس جیسی نازک سی لڑکی کے بس میں ہرگز نہیں تھا، لیکن اس نے یہ کام بھی اپنے نازک کندھوں پر لے لیا تھا۔ کلب سے جڑا کوئی بھی کام وہ کسی سے نہیں کرواتی تھی۔ کلب کی ذمہ داری، اس کا شوہر، اس کی ہر چیز پر اس کا حق تھا، بے شک اس کے گندے کپڑے ہی کیوں نہ ہوں۔ وہ کلب کے معاملے میں ہر درجہ پروسیسو ہو چکی تھی اور کلب کی کسی چیز کو کسی دوسرے کو ہاتھ نہیں لگانے دینا چاہتی تھی۔ بس اس کی محبت کا الگ انداز تھا جو کوئی بھی نہیں سمجھ سکتا تھا، کلب بھی نہیں۔ کل کے پیپرز کی تیاری تو وہ کر ہی چکی تھی، اب اسے سخت نیند آ رہی تھی۔ کلب سے بات نہ ہونے کی وجہ سے تو اس کی نیندیں بھی اڑ چکی تھی، لیکن آج وہ پرسکون ہو کر سونا چاہتی تھی۔ صبح اس کا بہت ضروری پیپر تھا جس کے لیے اس نے بہت ساری تیاری بھی کی تھی۔ اسے لگا تھا وہ پیپر دے کر جلدی سے کلب کے پاس واپس چلے جائے گی، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ یہ دن گزرنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ کلب کی یادیں اسے بہت برے طریقے سے ڈسٹرب کر رہی تھی۔ اس سے زیادہ باتیں تو نہیں کرتا تھا، نہ ہی اس سے کچھ کہتا تھا، بس اپنے آپ میں ہی مگن رہتا تھا۔ آدھی رات کو گھر واپس آتا جسے کھانا کھا کر سونا ہی اس کا کام ہو، لیکن پھر بھی وہ اسے اس کی بہت یاد آ رہی تھی۔ شزرا کو ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ بہت ساری زندگی وہیں چھوڑ کر اس کے بنا رہنا تو اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ وہ اتنے دن اس کے بغیر رہتے ہوئے اسے زندگی بہت مشکل لگنے لگی تھی۔ اسے بس کلب کے پاس واپس جانا تھا، کیسے بھی۔ بے وقت بارشیں تیار فصلوں پر اولے، گنجان آباد شہراں زلزلے، یہ ترے چیزاں جنوں تبو خطرناک قسم نے زلزلے ہونے پہ یہ اس موسم بارشوں کو نہیں ہونا، اولے دینے پہ، باقی چھوڑو، اولے قیامت ہی ہے نا۔
جی وہی کیا. ہائے اللہ، یہ کب سے ریکارڈنگ آن ہوئی پڑی ہے. میں نے پتہ نہیں کون کون سی باتیں کی ہوں گی بیچ میں. چلو میں آگے ریکارڈنگ شروع کر رہی ہوں. جو بھی باتیں ہو گئی بس ہو گئی. آج اس کا 5واں پیپر ختم ہوا. اتنا مشکل ہونے کے باوجود بھی ان دونوں کا پیپر بہت اچھا ہوا تھا. وہ دونوں ایک ساتھ گھر واپس آئی تھی اور 2 پیپرز باقی تھے اور پھر اس نے واپس چلے جانا تھا. کلب نے کہا تھا کہ اب وہ آخری پیپر کے دن اسے لینے کے لیے آئے گا. وہ بے چینی سے اس کے آنے کا انتظار کر رہی تھی. اس کے بعد بس ایک ہی بار ان دونوں کے بیچ بات ہوئی تھی اور وہ بھی اس نے بہانہ کیا تھا گھر کی باہر کی کھڑکی ٹوٹی ہوئی اور موسم خراب ہے، بارش کبھی بھی ہو سکتی ہے تو پانی اندر جائے گا، اسی لیے آپ کھڑکی کو اچھے طریقے سے بند کر دیجیے گا. اس کے بہانے پر کلب کو ہنسی تو بہت آئی تھی کیونکہ کھڑکی کو وہ اپنے ہاتھوں سے بند کر کے گئی تھی اور یہی کہہ کر بند کیا تھا کہ یہ نہ ہو کہ بارش اور آپ کو تو ہوش ہی نہیں ہوتا، سارا پانی بارش کا پانی اندر آ جائے گا. اور پھر اسی بات کو لے کر اس نے فون بھی کیا تھا، لیکن کلب نے بھی اس کی چوری نہیں پکڑی تھی بلکہ کہہ دیا تھا کہ تم فکر مت کرو، میں ٹھیک سے چیک کر لوں گا، تم اپنے پیپر پر دھیان دو اور پیپرز کے بعد تم جب تک چاہے وہاں رہ سکتی ہے کیونکہ آج کل میں بہت زیادہ مصروف ہوں. تم سکون سے اپنے گھر والوں کے ساتھ وقت گزار کے واپس آ جانا. مجھے یہاں کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہو رہا، اب بھی مجھے عادت ہو گئی ہے. اب میں اپنے کام خود کر لیتا ہوں اور ہوٹل کا کھانا کھانے کی بھی عادت ہوتی جا رہی ہے. اچھا ہی ہے کہ تم وہاں رہو گی تو چند دن میرا ذہن بھی پرسکون رہے گا. اس کی بات پر اس نے منہ بنا کر کہا تھا وہ واپس آ جائے گی اور پھر آخری پیپر والے دن وہ بہتر ہے کہ وہ خود ہی اسے لینے کے لیے آ جائے ورنہ اچھا نہیں ہوگا. اس کی دھمکی پر کلب کہکا لگاتے ہوئے فون بند کر چکا تھا اور آج 2 دن کے بعد اس کا پھر سے وہی حال تھا اور پھر سے کلب سے بات کرنا چاہتی تھی لیکن کلب خود ہی اسے فون نہیں کر رہا تھا. وہ اسے اتنا زیادہ مس کر رہی تھی تو اللہ نے اس کے دل میں وہ جذبہ کیوں نہیں ڈالا تھا جس سے وہ بھی اسے مس کرے. یہاں اس کی حالت خراب ہو رہی تھی اور کلب تھا جو اسے فون تک نہیں کر پا رہا تھا. کتنی اونچی تھی اس شخص کی ناک جو اس کے سامنے جھکنے کے لیے کبھی تیار ہی نہیں تھا. لیکن اس بار شزرا نے بھی فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ جب تک خود اسے فون نہیں کرتا وہ بھی اسے ہرگز فون نہیں کرے گی. رات کے 10 بج رہے تھے. کل صبح اس کا آخری پیپر تھا جس کی تیاری وہ کر رہی تھی. پتہ نہیں کل کلب اسے فون کر رہی تھی. پتہ نہیں کلب اسے لینے آئے گا بھی یا پھر نہیں آئے یا نہ آئے، لیکن اس نے فیصلہ کر لیا تھا وہ خود ہی واپس چلی جائے گی. کلب کے بغیر رہنا اس کے لیے بے حد مشکل تھا. وہ شخص اتنا جلدی اس کے دل و دماغ میں بس جائے گا یہ تو اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا. شاید یہ اس کی روح کا حصہ بن گیا تھا. روح کے بغیر جسم بے جان ہو جاتا ہے، بالکل اسی طرح کلب کے بغیر آج کل اس کا بھی حال تھا. شہریار اور اسمارا کو ہنستے مسکراتے دیکھ کر اسے بے حد خوشی ہو رہی تھی. اس کی جذباتی قدم کا ان دونوں کی زندگی پر برا اثر نہیں پڑا تھا یہ سوچ کر اسے بہت خوشی ہو رہی تھی کہ وہ اسمارا سے شرمندہ تھے کہ اس کے جذباتی فیصلے کی وجہ سے اسمارا کو بہت برے دنوں سے گزرنا پڑا تھا. لیکن اب سب کچھ ٹھیک ہو گیا تھا. وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ بہت خوش اور مطمئن زندگی گزار رہے تھے اور وہ اپنی ہی سوچ میں مصروف تھے کہ اچانک اس کا فون بجنے لگا. اسے جھٹکا لگا جب فون پر کلب کا نام جگمگاتا ہوا نظر آیا. اس نے 1 سیکنڈ کی دیر کیے بنا فون کو کان سے لگا لیا تھا. ہیلو کلب، آپ نے مجھے فون کیا؟ وہ اٹھ کر بیٹھی اور پورے ہوش و جوش سے اس سے پوچھنے لگے جبکہ دوسری طرف کلب اس کی بےتابی پر صرف مسکرایا تھا. السلام علیکم، کیسی ہو تم؟ وہ اس کی فضول کی باتیں نظر انداز کرتے ہوئے بولا جبکہ دوسری طرف اس کے سلام دینے پر وہ شرمندہ ہو گئی تھی. وعلیکم السلام، الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں. آپ سنائیں، آپ کیا ہو رہا ہے؟ کھانا کھا لیا؟ اتنی کوشش کے باوجود بھی وہ اپنی خوشی کو چھپا نہیں پا رہی تھی. الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں. ہاں میں نے کھانا کھا لیا اور تمہیں فون کرنے کی وجہ بہت عجیب سی ہے کیونکہ میں نے تمہیں نہیں بلکہ اپنے کانسٹیبل کو فون کیا تھا اور غلطی سے تمہیں فون لگ گیا. وہ اوپر فرسٹ پہ تمہارا نمبر تھا، شاید میں نے سیو نہیں کیا ہوا اسی لیے شاید غلطی سے نمبر لگ گیا تمہارا. وہ میرے کانسٹیبل کا فون کا نمبر کافی ملتا جلتا ہے تمہارے سے. خیر کوئی بات نہیں، تم سناؤ کیسی ہو؟ اس کی خوش فہمیوں کو دور کرتے ہوئے بولا تو دوسری طرف سے ہجرا کا منہ بن گیا. اس کا دل چاہا کہ وہ رو دے. مطلب اتنے دنوں کے بعد بھی وہ اسے ہرگز مس نہیں کر رہا تھا. اس کی کانسٹیبل کا نمبر اس سے ملتا تھا اسی لیے غلطی سے اس کا فون لگ گیا تھا اور وہ خوشی سے پاگل ہوئے جا رہی تھی کہ اس نے اپنی خوشی پر 2 حرف لعنت بھیجی اور اس کی طرف متوجہ ہوئی. اچھا تو آپ نے کسی اور کو فون کیا تھا؟ کوئی بات نہیں، آپ پھر کر لیں بات جیسے فون کر رہے ہیں. میں بھی کل کے پیپر کی تیاری کر رہی ہوں. کل
آخری پیپر ہے، آپ لینے آئیں گے مجھے کل؟ وہ بے حد اداسی سے پوچھنے لگی۔ وہ چاہے اس کے ساتھ کتنی ہی بے روحی سے پیش کیوں نہ آئے، لیکن وہ اپنی محبت سے اس سے چھپا نہیں سکتی تھی۔ وہ اپنی محبت پر کسی بھی قسم کا داغ نہیں لگنے دے سکتی تھی، اس سے پیار کرتی تھی اور صاف الفاظ میں کہتی تھی کہ وہ اس سے محبت کرتی ہے۔ اپنی محبت کو 7 پردوں میں قید رکھنا اسے نہیں آتا تھا اور وہ اپنی محبت کو بے نقاب رکھتی تھی۔ کل تو بہت مشکل ہے، میں تمہیں 5 دنوں کے بعد لینے آ سکتا ہوں، آج کل بہت زیادہ کام ہے تو کل میرا آنا مشکل رہے گا، کلب کہنے لگا۔ اچھا چلیں ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، آپ جب ایزی ہوں تب آ جائیے گا لینے کے لیے، میں فون رکھتی ہوں، پیپر کی تیاری کرنی ہے، وہ اداسی سے کہتی فون بند کر چکی تھی، جبکہ کلب بھی حیرت سے اپنے فون کو دیکھنے لگا، پھر دلکشی سے مسکرا دیا۔ سو گائز 30 منٹ کی ہو گئی ہے، ابھی میں نے دوسری بھی ریکارڈنگ کیا تو یہ سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ نہیں ہو سکتی، ابھی بہت پڑا ہوا ہے ناول، تو ملیں گے نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت، خدا حافظ۔